ISI کو फ़ोन टैपिंग की इजाज़त दे दी गई है एक नोटिफिकेशन के ज़रिए। कोई कानून साज़ी नहीं की गई, नोटिफिकेशन के ज़रिए ये इजाज़त दी गई है। और ISI के 18 ग्रेड के अफसर जो हैं वो अब पाकिस्तान के शहरियों के टेलीफोन टेप कर सकेंगे और उसको अदालतों में भी ले जाया जा सकेगा और वो किसी को जवाबदेह नहीं होंगे और उनको कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल होगा। ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने ये स्टेटमेंट ये उनको इख्तियार दिया है। उस पे अब जो अपोजिशन है वो भी एहतजाज कर रही है और ख़ास तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो कह रहे हैं कि ये दुरुस्त नहीं है। इंसानी हकूक़ की तंजीमें भी आ गई हैं, वो भी इसको अच्छा नहीं समझ रही और पाकिस्तान बार काउंसिल के भी 7 मेंबर्स जिनका मैंने ज़िक्र किया है, उन्होंने भी इसको अच्छा नहीं समझा और इसकी मज़म्मत की है और उन्होंने कहा कि ये हमारी जो निजी लाइफ है, निजी ज़िंदगी है, उसमें ये मुदाखलत के मुदारसा बुनियादी इंसानी हकूक़ के मुनाफ़ी है और जो एक ज़िंदगी में राज़दारी होती है, उसके भी ये मुनाफ़ी है, लिहाजा इसकी कोई आइनी कानूनी हैसियत नहीं है। तो एक तो ये भी हो गया है। दूसरा जनाब एक और सिचुएशन जो इस वक्त है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो क्योंकि मैं आपको बता दूं ये जो ISI और फ़ोन टैपिंग और ये सारा मामला है, ये साकिब निसार साहब की एक ऑडियो की गई थी जी लीक और दूसरा वज़ीर आज़म हाउस, वज़ीर आज़म ऑफिस वो भी लीक की गई इमरान खान साहब के ज़माने की भी और बुशरा बीबी की एक ऑडियो लीक की गई थी और दूसरा एक ऑडियो थी शहबाज शरीफ साहब की। इस तरीके से वज़ीर आज़म ऑफिस और वज़ीर आज़म हाउस भी महफूज नहीं है और वो भी ज़ाती थी, कोई कौमी सलामती का मामला नहीं था कि वो कोई अहम कौमी राज फाश कर रहे थे, बल्कि ज़ाती नौइयत की गुफ्तगू को मंजरेआम पे लाया गया था। तो इसलिए ये जस्टिस बाबर सत्तार साहब को क्रेडिट जाता है, लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑनरेबल जज हैं जस्टिस बाबर सत्तार साहब, उनको ये क्रेडिट जाता है कि उन्होंने इस इशू को टेकअप किया और ये साबित करवाया क्योंकि उन्होंने तौहीन अदालत के नोटिस इशू कर दिए PTA के अरकान के खिलाफ और उन्होंने ये अभी केस चल रहा है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, इसलिए क्योंकि कोई कानून था नहीं और बगैर कानून होते हुए ये सब कुछ किया जा रहा था। कानून अब भी नहीं है, अब भी एक नोटिफिकेशन के ज़रिए फेडरल गवर्नमेंट ने ये काम किया। लीडर ऑफ अपोजिशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमा और ख़ास तौर पे इंसानी हकूक़ की तंजीमें इन्होंने भी इसकी मज़म्मत की है। तो इस पर जो लॉ मिनिस्टर है आज़म नज़ीर तारण साहब वो इसका दिफा कर रहे हैं, लेकिन ख़ास तौर पे लीडर ऑफ अपोजिशन उमर अयूब खान साहब ने ये कहा है कि ये आप कर तो रहे हैं, ये कानून कल को जब आप हुकूमत में नहीं होंगे आप बहुत पछताएंगे और ये आपके खिलाफ ही इस्तेमाल होगा और अभी भी इस्तेमाल होगा और ये आप ही के आपने अपने फ़ोन टेप करने की इजाज़त दे दी है तो अपने हाथ पाँव कटवा लिए। तो देखें क्या होता है। फिर इसी तरीके से एक लापता शख्स है अतीकुर रहमान, 10 साल पुराने प्रोडक्शन ऑर्डर पर अमल दरामद में हुकूमत दिलचस्पी नहीं ले रही। 10 जुलाई को ज़ाती हैसियत में अटॉर्नी जनरल को तलब कर लिया है। जस्टिस मियां अकबुल हसन औरंगजेब ने तहरीरी हुक्म जारी किया कि लापता अफराद कमीशन 21 मार्च 2014 को अतीकुर रहमान के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किए और लेकिन 10 साल गुजर गए, अभी तक इस पर अमल नहीं हुआ और वो प्रोड्यूस नहीं किए गए किसी भी फोरम पे और हुकूमत का ये रवैया बद इंतज़ामी की अलामत है। बैनुल-अक़वामी स्तर पर पाकिस्तान की बदनामी का भी ये सबब बन रहा है। ये सारे का सारा इशू जो है लापता अफराद का मामला और अदालत के पास अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान को आइंदा समात पर तलब करने के अलावा कोई चाराकार नहीं है। अटॉर्नी जनरल अदालत को बताएं कि आया हुकूमत जबरी गुमशुदगी के खतरे का खात्मा चाहती है या कि नहीं चाहती और अटॉर्नी जनरल अदालत को बताएं कि लापता अफराद के लवाह की उम्मीद बहाल रखें या अपने बुनियादी हकूक से के लिए लड़ना छोड़ दें और 10 जुलाई को अब रखा गया यानी कि आज के दिन इसकी समात है। आज 10 जुलाई है जी, आज के दिन इसकी समात होगी। तो देखें कि आज अटॉर्नी जनरल साहब क्या फरमाते हैं। आज एक और केस भी है, वो भी आपको बताते चलें कि खास तौर पे आज इद्दत का केस है और उसकी समात है और ज़्यादातर चांस ये है कि आज नहीं तो कल वो भी हो जाएगा जी कंप्लीट इद्दत का केस और इसमें बहुत मुश्किल है कि इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की सज़ाएं जो हैं वो बरकरार रह सकें क्योंकि कल खबर माने का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो इसी तरफ इशारा कर रही थी और चूँकि वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए थे इस केस को रुकवाने के लिए, ट्रायल को अपील को रुकवाने के लिए, लेकिन वो कामयाब नहीं हुए और इसी तरीके से ये एक और ख़बर है और उसमें सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की पार्लिमानी पार्टी ने अपोजिशन लीडर उमर अयूब खान की इस्लामाबाद मियांवाली पुलिस की जानिब से गिरफ्तारी के खिलाफ करारदाद मंजूर की है क्योंकि कोशिश की गई थी, उनको छापा मारा गया था उनके घर पे और छापा मार के उनको गिरफ्तार करने की कोशिश की गई थी लेकिन बात नहीं बनी। तो आज इमरान खान साहब की क़यादत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुत्तहिद है और सिक्योरिटी के नाम पर फ़ोन टेपिंग करने की इजाज़त देने के फैसले को पार्लिमानी पार्टी मुस्तरद करती है
اور یہ جو فون ٹیپنگ کا معاملہ ہے اس کو پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی کمیٹی سنی اتحاد کونسل کی انہوں نے مسترد کر دیا۔ شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ غیر انسانی سلوک کا روا کرنے پر شدید مذمت کی گئی ہے، اور الیکشن کمیشن کی جانب سے انتخابی نشان ختم کر کے نہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں بلکہ ووٹر کے حق کو بھی ختم کیا گیا، اور پی ٹی آئی امید کرتی ہے کہ سپریم کورٹ مخصوص نشستوں کے زیر سماعت مقدمے کا جلد فیصلہ سنائے گی۔ تو دیکھتے ہیں اس فیصلے کو کب سنایا جاتا ہے، لیکن ابھی مجھے لگتا ہے کہ ابھی ہنوز دلی دورست۔ فی الوقت قاضی صاحب جو ہیں وہ پورا کا پورا موقع دیں گے حکومت کو کہ جناب ججوں کو دھمکا لیں اور رشوت آفر کر لیں، جو بھی کرنا ہے کر لیں، کوشش کر کے دیکھ لیں، اور میرے پاس میجورٹی نہیں ہے اور میں فیصلہ آپ کے حق میں دینے کی پوزیشن میں نہیں ہوں۔ عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان جو ہیں جی انہوں نے ایک اور اسٹیٹمنٹ دیا، انہوں نے کہا جی ریٹائرڈ ججوں کی بطور ٹریبیونل تعیناتوں کے جواز کو کے قانون کو جو صدر مملکت نے منظوری دے دی ہے، یہ آپ کو بتا دوں سب سے پہلے تو صدر مملکت زرداری صاحب نے ایک منظوری دے دیا قانون کی کہ ریٹائرڈ ججز جو ہیں اب وہ ٹریبیونل کے طور پہ ریٹائرڈ ججز ٹریبیونل کے طور پہ الیکشن فارم 45 46 47 کا فیصلہ کر سکیں گے۔ ان کو حکومت ہی اپوائنٹ کرے گی اور حکومت کے خلاف ہی مقدمات ہیں، اور الیکشن کمیشن وہ بھی حکومت کا حصہ ہے، لہذا حکومت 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 اور یہ جعلی نظام کے جتنے بھی تخلیقار ہیں وہ سارے اب جمع ہو کے ریٹائرڈ ججز کو لگائیں گے اور ریٹائرڈ ججز سے ٹھپے لگوانے کی کوشش کریں گے کہ جو ہم نے جو کچھ کیا، الیکشن چوری کیا، نتیجہ چوری کیا، وہ بالکل درست کیا۔ لہذا ریٹائرڈ ججز کی بطور ٹریبیونل تعیناتوں کے جواز کے قانون کو صدر مملکت نے جو توثیق کی ہے، اس کی پاکستان تحریک انصاف نے اس کی مذمت کی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے نون لیگ پیپلز پارٹی کو قوم، سیاست اور تاریخ کا مجرم قرار دے دیا ہے، اور جمہوریت کی تباہی کا پورا منصوبہ ان جماعتوں کی معاونت سے پایہ تکمیل تک پہنچایا جا رہا ہے۔ ریٹائرڈ ججز کی تعیناتی کا معاملہ جمہور کو جمہوریت اور انتخاب کو سے کلیتاً مائنس کرنے کے مکروہ منصوبے کا حتمی فیز ہے۔ کرپٹ، بے ایمان، حریص اور بے ضمیر جماعتوں نے آئین، قانون اور جمہوریت کی اجتماعی قبر کھودنے کے ہر مرحلے پر ماشاء اللہ گورکنوں کا پورا ساتھ دیا۔ 2 سال کی وحشت و حیوانیت سے عمران خان اور ان کی جماعت سیاست سے مائنس نہ ہونے پر عوام کو پورے انتخابی عمل سے منفی کرنے کا منصوبہ بنایا گیا۔ عمران خان کی گرفتاری اور 9 مئی کا فالس فلیگ آپریشن عوام کو منفی کرنے کے منصوبے کا پہلا مرحلہ تھا۔ بلے کا نشان چھیننا، کمپرومائزڈ انتظامی افسروں کو انتخاب کروانے کا ذمہ دار سونپنا اور تحریک انصاف کے امیدواروں پر انتخاب میں حصہ لینے کے تمام راستے بند کرنا دوسرا مرحلہ تھا۔ انٹرنیٹ بند کر کے اور میڈیا کو جکڑ کر پولنگ کروانا اور نتائج میں تاریخ کا بدترین رد و بدل کرتے ہوئے فارم 47 کا ذلت آمیز چھاپا خانہ لگانا تیسرا مرحلہ تھا۔ عدالتیں اور الیکشن کمیشن اس ڈاکہ زنی کے پورے سلسلے کے پاسبان اور نون لیگ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم ریاستی ڈاکوؤں کے سیاسی اعلی کار ہیں۔ کمشنر راولپنڈی لیاقت چٹھا نے قاضی اور سکندر راجہ کی کرامات کو عیاں کیا تو ان دونوں کے سرپرستوں نے آئین و قانون پامال کر کے اس کی زبان بندی کروا دی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جی ریٹائرڈ ججوں کی بطور ٹریبیونل تعیناتوں کا قانون عدلیہ کو مجرم الیکشن کمیشن کے تابع کرنے کا ریاستی نسخہ ہے۔ دستور میں فراہم کردہ طاقت کے توازن اور اختیارات کی تسلیس میں سنگین بگاڑ کے ساتھ ٹریبیونلز کی آزاد حیثیت کو خاک میں ملانے کا مقصد مریم اور شہباز نامی ننگے ملت و کردار ٹاؤٹوں کی متعلق غیر نمائندہ اور غیر منتخب حکومتوں کو مقتدرہ کی پناہ فراہم کرنا ہے۔ یہ ایک جاری کیا گیا جی، اور پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کے خلاف سخت ترین اسٹیٹمنٹ جاری کی گئی ہے، اور اس کا واحد مقصد آپ کو پتہ معلوم ہے کہ جو ریٹائرڈ ججز ہیں وہ کیوں لگائے جا رہے ہیں۔ ریٹائرڈ ججز اس لیے لگائے جا رہے ہیں کہ ہم جعلی نظام جو کہ ہم نے قائم کیا ہے، نتیجہ چوری کر کے، الیکشن چوری کر کے، اس پہ مہر لگوائی جا سکے۔